अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप लोगों का क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। मैं आपके लिए आज एक नई कहानी लेके आई हूँ। अपने प्यारे प्यारे बच्चों के लिए प्यारी प्यारी कहानियाँ लाऊंगी। आज की कहानी का उन्वान है मोम का घर। तो बच्चों, ये कहानी है एक कौवे और एक चिड़िया की। एक जंगल में एक बड़े दरख्त पर एक शाख पे कौवे का घर था और एक शाख पे चिड़िया का घर था। दोनों एक दूसरे के आमने सामने रहते थे। दोनों में दोस्ती भी थी, लेकिन दोनों जो है ना एक दूसरे से बातचीत भी करते थे। मगर चिड़िया थोड़ा सा कौवे से घबराती थी, क्योंकि कौवा निहायत ही मक्कार और चालाक था। अब चूँकि साथ साथ रहना था, हमसाए थे, गुजारा करना था, इसीलिए चिड़िया ने कभी कोई ऐसी बात नहीं की जिससे कोई तनाज़ा पैदा हो। और इसमें सबसे मज़े की बात यह है, सबसे ज़रूरी बात यह है कि वो जो दोनों घर थे, उसमें जो कौवे का घर था वो मोम का घर था, और जो चिड़िया का घर था वो नमक का घर था। बहरहाल वो दोनों साथ साथ रह रहे थे। एक दिन ऐसा हुआ कि कौवा अपना खाना पकाने लगा, सालन पकाने लगा, तो उसके घर में नमक ख़त्म हो गया। वो चिड़िया के पास आया कि बिचिड़िया मुझे थोड़ा सा नमक दे दो। यूं तो चिड़िया खुश मिजाज थी, मगर उसको उसकी ये बात भाई नहीं। माथे पे तेवरी चढ़ा के कहती है, लो अब मैं तुम्हारे लिए अपना घर तोड़ दूं। कौवे ने कहा, नहीं बहन, घर क्यों टूटेगा। कहीं किसी दीवार पे से, किसी दरवाजे की दहलीज पे से, कहीं से चोंच से उखेड़ के एक चोंच भर थोड़ा सा नमक ही तो मांगा है मैंने। चिड़िया को बुरा तो बहुत लगा, लेकिन बहरहाल एक बहुत उसने गज़बनाक हुंकारा भरा और अंदर चली गई। जाके चोंच भर नमक लाके उसे उसकी हथेली पे रख दिया। वो शुक्रिया अदा करता हुआ और चला गया, और उसने अपना खाना पका लिया। अब वो फिर उसी तरह रहते रहे, लेकिन फिर एक दिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि बरसात का मौसम शुरू हो गया। बड़ी सख्त काली घटाएं आए, बारिश बरसने लगी। जब बारिश बरसी तो आहिस्ता आहिस्ता चिड़िया के घर में पानी आना शुरू हो गया, क्योंकि उसका नमक का घर था। बच्चों, नमक तो पिघल जाता है, आपने पढ़ा होगा कि नमक जो है वो डिज़ोल्व हो जाता है। नमक बारिश पानी से पिघलता है। वो आहिस्ता आहिस्ता वो पिघलने लगा नमक, और उसका घर जो है वो जगह जगह से टपकने लगा। वो अपने नन्हे नन्हे बच्चों को लेके, उसके छोटे छोटे 4 बच्चे थे, अभी अंडे में से निकले कुछ दिन ही हुए थे, वो उनको परों तले छुपा के इधर उधर छुपाती फिरी। मगर बारिश बहुत तेज़ थी, बारिश रुकने का नाम ही न लेती थी। अब वो बहुत परेशान हुई। फिर वो अपने बच्चों को समेट के कौवे के पास गई। उसे कहने लगी, भैया मुझे पनाह दे दो, मेरा तो घर सारा बह गया बारिश में। कौवा कहने लगा, वो दिन भूल गई जब मुझे चुटकी भर नमक देने के लिए तुमने इतनी मिन्नतें करवाई थी और ऐसी ऐसी बातें मुझे सुनाई थी। अब मुझसे पनाह मांगने आई हो, मैं नहीं पनाह देता, जाओ भाग जाओ। उसने बहुत मिन्नतें की, बहुत माफ़ियाँ मांगी, अपने रवैये की। कौवा एक शर्त पर राज़ी हुआ। कहने लगा, शर्त यह है कि तुम ऐसा करो कि जब मैं तुम्हें पनाह दे दूंगा तो तुम मुझे अपने 2 बच्चे दे दोगी। उसने कहा, तुम क्या करोगे। कहने लगा, मैं खाऊंगा और क्या करूंगा। बच्चों, कौवे के लिए ये मशहूर है कि छोटे छोटे जानवरों के बच्चे बल्कि अंडे भी पी जाता है, और जो बहुत छोटे परिंदे होते हैं उनके बच्चे खा भी जाता है, और घोंसलों में घुस के जहाँ अंडे पड़े होते हैं वो भी पी जाता है। ये बड़ा शौकीन होता है अंडे पीने का। तो वो बेचारी मजबूर थी, वो मान गई। कहने लगी, अच्छा ठीक है। अब वो उसके घर में रहने लगी। 2-4 दिन बाद कौवा कहता, भाई मुझे अपने अब बच्चे दो, मैं खाऊं। उसने कहा, तुम पागल हो, अभी तो उनके जिस्म पे बोटी भी नहीं है, तुम्हारी तो चोंच भी गीली नहीं होगी। मैं इनको अच्छी खुराक दूंगी, मैं इनको पालूंगी, बड़ा करूंगी। जब ये मोटे हो जाएंगे फिर तुम देखना, तुम्हें कितना मज़ा आएगा खाने का। कौवा कहने लगा, ठीक है। अब कौवा रोज़ जब आता तो उसकी नज़र बच्चों पे होती कि कौन कौन से वाले खाऊंगा मैं, कौन कौन से ज़्यादा मोटे हो रहे हैं। और दूसरी तरफ चिड़िया बहुत परेशान थी कि अब होगा क्या। बरसात तो ख़त्म होने का नाम ही न लेती थी। खैर, खुदा का करना क्या हुआ कि 2 महीने बाद बरसात का मौसम तो ख़त्म हो गया, धूपें आना शुरू हो गई। अब कौवा कहने लगा, 2 महीने हो गए, अब तो मैं इनको खाऊंगा, अगर ये ज़्यादा बड़े हो गए तो फिर तो मेरी चोंच में भी नहीं आएंगे। चिड़िया कहने लगी, देखो कौवे, बात सुनो, सीधी सी बात है, मैं झूठ नहीं बोलती और सीधी बात तुमसे करती हूँ। मैंने अपने बच्चों को हलाल का रिस्क खिला के पाला है,
اور تم گندگی میں منہ مارتے ہو، تمہاری چونچ بہت گندی ہے۔ تو اس نے کہا پھر؟ کہنے لگی پہلے تم جاؤ مٹی کھودو، کمہار کے پاس جاؤ، کمہار سے کہو کہ ایک پیالہ بنا کے دے، اس پیالے میں تم ندی سے پانی بھرو، اس میں اپنی چونچ رگڑ رگڑ کے دھو، پھر کلمہ پڑھ کے اس کو پاک کرو، پھر آؤ اور جن 2 بچوں پہ تم ہاتھ رکھو گے وہ میں تمہیں دے دوں گی، تم ان کو کھا لینا۔ کوا بہت خوش ہوا، کہنے لگا ٹھیک ہے، بات تمہاری بالکل ٹھیک ہے۔ وہ چلا گیا، جا کے اس پہلے مٹی کھودتا رہا، لے جا کے کمہار کے سامنے اس نے ڈھیر کر دی۔ کمہار کہنے لگا بھائی کاغ داس، کاغ جو ہے کوے کو اولڈ ہندی اور اولڈ اردو میں بھی کاغ کہتے ہیں، کاغا، کاغا آپ نے سنا ہوگا، کوے کو کہتے ہیں۔ وہ کہنے لگا بھائی کاغ داس یہ مٹی کا کیا کروں؟ کہنے لگا تم کمہار داس، ہم کاغ داس، لائیں مٹلہ بناؤ پہ اللہ، بھرے پہ اللہ دھوئیں چنجلہ، کھائیں چڑی کے این چلے مٹکائیں موچھڑیاں۔ موچھڑیاں مین موچھیں۔ اب وہ بہت ہنسا، کہنے لگا اس کا کیا مطلب ہے؟ اس نے اس کو ساری کہانی سنا دی، کہنے لگا اچھا میں بنا دیتا ہوں۔ کمہار نے اب وہ مٹی سے پیالہ گھڑا، چھوٹا سا پیالہ گھڑ کے اس نے اس کو اپنے آوے میں ڈالا۔ بچوں آوا کہتے ہیں اس اوون کو جس میں کمہار جب برتن بناتا ہے تو اس میں پکاتا ہے، کیونکہ اگر وہ برتنوں کو پکائے نہ، مٹی پکے ہوئے نہ ہوں تو وہ پھر کسی کام کے نہیں ہوتے، وہ کام میں نہیں آ سکتے، وہ ٹوٹ جاتے ہیں۔ تو اس لیے وہ پہلے ان کو پکاتا ہے، پھر ان کو پالش والش کر کے استعمال کے قابل بناتا ہے۔ تو اس نے بہرحال پیالہ بنا کے ڈال دیا اس میں آوے میں، اور اوون میں، آوے میں یا اوون میں۔ اب کوے سے تو صبر ہی نہ ہو رہا تھا جناب، وہ کبھی یہاں اڑ کے جائے، کبھی وہاں اڑ کے جائے اور گاتا جائے تم کمہار داس ہم کاغ داس، بناؤ پہ اللہ دھوئیں چنجلہ، کھائیں چڑی کے این چلے مٹکاویں موچھڑیاں۔ کمہار ہنستا جائے کہ دیکھو یہ کتنا دیوانہ ہوا ہے، اس سے تو صبر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ جیسے ہی کمہار نے اس کا پیالہ پک گیا، آوے سے نکالا تو کہنے لگا آپ جلدی سے دے دو مجھے۔ اس نے کہا بھائی یہ گرم ہے، تم لے جاؤ گے کیسے؟ کہتا میں لے جاؤں گا، پاس ہی تو ندی ہے، اس میں ڈالوں گا ٹھنڈا ہو جائے گا، پانی بھر لوں گا اس میں۔ تو اس نے کہا کیسے لے کے جاؤ گے؟ کہنے لگا تم یوں کرو، میں کمر آگے کرتا ہوں، میری کمر پہ رکھ دو، اور یہ پاس ہی ندی ہے، میں 2 منٹ میں 2 پر ہلاؤں گا وہاں پہنچ جاؤں گا۔ جیسے ہی کمہار نے اس کی کمر پہ پیالہ رکھا، وہ بہت گرم تھا، ظاہر ہے وہ اوون میں سے نکلا تھا، اس کی پر بھی جل گئے، اس کی کمر بھی جل گئی اور زخمی ہو کے گر پڑا، بے ہوش ہو گیا۔ آس پاس کے لوگوں نے اس کو بہت طبی امداد دی اور بہت اس کے منہ میں پانی بھی ڈالا، سب کچھ کیا، لیکن کوا بچ نہ سکا۔ وہ 1 آدھ گھنٹہ بچ کے تکلیف میں وہیں ختم ہو گیا، اور پھر کمہار نے اس کی جو باڈی تھی وہ اٹھا کے ندی میں پھینک دی۔ چڑیا بہت پریشان تھی اپنے گھر میں کہ کیا ہوگا کیا ہوگا۔ جب اندھیرا چھانے لگا تو وہ خود اڑ کے آئی کمہار کے پاس کہ دیکھوں معاملہ کیا ہے۔ جب اس کو معاملے کا پتہ چلا تو بہت خوش ہوئی، بھاگ کے گئی گھر میں۔ اب وہ موم کا گھر بھی اس کا تھا، 4 بچے بھی اس کے تھے، اور وہ خوشی خوشی پھر ساری عمر اس گھر میں رہی۔ اس لیے بچوں کہتے ہیں کہ جو کام بھی کرو اس میں نیت نیک رکھنی چاہیے۔ ہماری ایک بہت پیاری حدیث بھی ہے کہ ہر عمل کا دار و مدار آپ کی نیت پہ ہوتا ہے، جن کی نیتیں نیک ہوتی ہیں خدا ان کو پھل بھی بہت اچھا دیتا ہے۔ اب مجھے امید ہے آپ لوگ خوش رہیں گے اور اگلی کہانی کا انتظار کریں گے انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔